प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? मेरा ईमान है कि आप सब खुदावंद में महफूज हैं। प्यारे बच्चों, वो हमारा मुहाफिज और हमारी हिफाजत करता है। प्यारे बच्चों, आप सब जानते हैं आज पाम संडे है। मेरी तरफ से, सब संडे स्कूल टीचर्स की तरफ से आप सबको हैप्पी पाम संडे। हम अपनी मीटिंग का आगाज खत्ते हैं बंदगी के साथ करते हैं। बंदगी में यीशु से मिलने को आते हैं, बंदगी में यीशु से मिलने को जल्दी जल्दी आए, अपना सर झुकाए, जल्दी जल्दी आए, अपना सर झुकाए, अदब से बैठेंगे यीशु से मिलने को, अदब से बैठेंगे यीशु से मिलने को। आमीन। कुदूस मेहरबान खुदावंद, हम आपका शुक्र, आपकी तारीफ करते हैं कि खुदावंद तू जो भला खुदावंद है। आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए तेरा शुक्र करते हैं कि हम तमाम नन्हे बच्चे मिलकर, टीचर्स मिलकर तेरे नाम को इज्जत और जलाल दें। आसमानी बाप, तू हम सब पर अपना फजल, अपना रहम और अपना करम करना। इन तमाम बच्चों के लिए तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंदा, टीचर्स के लिए तेरा शुक्र करती हूँ, हम सब पर अपना फजल, अपना रहम और अपना करम करना खुदावंद। ए बाप, मैं तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करती हूँ यीशु के अजीम कादर और जलाली नाम से। आमीन। अब हम बच्चों के साथ मिलकर एक गीत गाएंगे। पतरस यकूब यूहन्ना, पतरस इंद्रियास यकूब यूहन्ना, कश्ती में नीले समंदर पर, कश्ती में नीले समंदर पर, सारी रात जाग डाला कोई मछली हाथ ना, सारी रात जाग डाला कोई मछली हाथ ना, कश्ती में नीले समंदर पर, कश्ती में नीले समंदर पर, यीशु ने शागिर्दों से ये कहा, यीशु ने शागिर्दों से ये कहा, जा यहाँ डालो, जा यहाँ डालो, उनके जाल मछलियों से भर दे, उनके जाल मछलियों से भर के, कश्ती में नीले समंदर पर, कश्ती में नीले समंदर पर। बच्चों, अब ये हमारा स्टोरी टाइम है और मुझे पता है आप सब बहुत एक्साइटेड हैं स्टोरी सुनने के लिए। और आज क्या है? आज है पाम संडे, तो आज हम टीचर उस्मा के साथ पाम संडे के हवाले से स्टोरी सुनते हैं। आप सबकी जोरदार तालियों में टीचर उस्मा को, उस्मा पीटर को वेलकम कहते हैं। शुरू नाना, मेरी तरफ से तमाम बच्चों को हैप्पी पाम संडे और खुदाम की सलामती आप सबके साथ हो। खुदाम आपको हमेशा सलामत रखें। अब जबकि हम कहानी को सुनने वाले हैं, उससे पहले हम एक आयत को सीखेंगे जो मुकाशवा की किताब उसका 5वां बाब और उसकी 13वीं आयत में यूँ लिखा हुआ है, जो तख्त पर बैठा है उसकी और भरा की हम्द और इज्जत और तमजीद और सल्तनत अब्दुलाबाद रहे। आमीन। प्यारे बच्चों, जैसा कि आज पाम संडे है, पाम संडे हम क्यों मनाते हैं, क्या इसका जिक्र बाइबल मुकद्दस में है? तो मैं आपको बताना चाहती हूँ लूका की अंजील उसका उसके 19वें बाब की 28वीं आयत से लेकर 40वीं आयत तक बाइबल में इसका जिक्र मौजूद है। पाम संडे हम इसलिए मनाते हैं क्योंकि यीशु मसीह यरूशलेम में जब दाखिल हुए, तो दाखिल होने से पहले उन्होंने अपने शागिर्दों में से 2 शागिर्दों को बुलाया और उनको हुक्म दिया कि जाओ सामने के गांव में जाओ और वहां तुम्हें एक गधी का बच्चा बंधा हुआ मिलेगा, तुम उसे खोल लाना, और हाँ अगर कोई तुमसे पूछे कि एक गधी के बच्चे को क्यों खोलते हो, तो ये बोलना कि खुदावंद यीशु मसीह को इसकी जरूरत है। शागिर्दों ने ऐसा ही किया और वो उस गांव की तरफ चल दिए। जब वो उस जगह पर पहुंचे तो वहां वाकई ही गधी का बच्चा बंधा हुआ
ملا. جب وہ اسے کھول رہے تھے تو کچھ لوگ پاس کھڑے اور ان سے پوچھنے لگے کہ اسے کیوں کھولتے ہو. شاگردوں نے جیسا خداوند یسوع مسیح نے انہیں بولا تھا ویسا ہی بولا کہ خداوند یسوع مسیح کو اس کی ضرورت ہے. جب لوگوں نے اسے جانے دیا تو شاگردوں نے اپنی چادریں جو ہیں وہ اس گدھے کے اوپر ڈالی اور یسوع مسیح کو کے پاس لے گئے. یسوع مسیح جب اس گدھے پر سوار ہوئے تو جب وہ جا رہے تھے بیتنیا کی طرف تو راستے میں لوگوں کا بہت بڑا جو ہے وہ ہجوم اکٹھا ہو گیا. لوگ اونچی اونچی آواز میں اس کے استقبال کرنے کو نکلے یہ کہتے ہوئے کہ ہوشنا مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام پر آتا ہے. لوگوں کے ہاتھوں میں کھجوروں کی ٹہنیاں کپڑے تھے جو وہ گدی کے آگے بچھاتے جاتے تھے جس گدی کے اوپر یسوع مسیح سوار تھا. ایک اور بات, اس گدی کے بچے پر آج تک کوئی بھی شخص نہیں بیٹھا تھا. یہ فرسٹ ٹائم تھا کہ یسوع مسیح اس گدی کے بچے پر بیٹھا تھا. پیارے بچوں, یہ تو تب کی بات ہے جب خداوند یسوع مسیح انسان کے روپ میں یروشلم میں داخل ہوئے تھے, لوگوں نے اس کا استقبال کیا تھا. لیکن پیارے بچوں, اب خداوند اپنے جاہو جلال میں دوبارہ واپس آنے والا ہے اپنے فرشتوں کے ساتھ. تب پیارے بچوں, میں اور آپ بھی اس کے استقبال کو نکلیں گے. لیکن کیا ہم اس کے استقبال کے لیے تیار ہیں؟ اپنے دلوں میں سوچئے, کیا میں اور آپ تیار ہیں اس کے استقبال کرنے کو؟ پیارے بچوں, اس وقت کے نعرے تو ہوشنا مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام پر آتا ہے, مبارک ہے وہ بادشاہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے, آسمان پر صلح اور عالم بالا پر جلال. تب وہ نعرہ یہ والے نعرے تھے. لیکن اب جو جب ہم خداوند کے استقبال کو نکلیں گے تب ہمارا نعرہ جو ہے وہ بدل جائے گا. اور وہ نعرہ یہ ہوگا, مکاشفہ کی کتاب کے مطابق جو تخت پر بیٹھا ہے اور اس کی اور اس بھرا کی ہم اور عزت اور تمجید اور سلطنت عبدالآباد رہی. یہ نعرہ ہم سب نے سیکھنا ہے تاکہ ہم آنے والے وقت میں جب خداوند یسوع مسیح بادلوں پر اپنے فرشتوں کے ساتھ آئے تب ہم بھی فرشتوں کے ساتھ مل کر اس کا استقبال اسی نعرے کے ذریعے سے کر سکے. پیارے بچوں, آج ملک کے حالات چاہے جیسے بھی ہیں, پوری دنیا کے حالات جیسے بھی ہیں, یہ ڈرنے والی بات نہیں ہے. یہ خدا نے ہمارے لیے پلان کیا ہوا ہے کہ میں اور آپ اپنے ذاتی وقت کو نکال کر خدا کے ساتھ ٹائم نکالیں اور اپنے آپ کو اس بات کے لیے تیار کریں, کیا میں واقعی میں کیسی لگی آپ سب کو سٹوری؟ پیارے بچوں, مجھے تو بہت مزہ آیا اس خوبصورت انٹرسٹنگ سٹوری کے لیے. تھینک یو مس عظما, آپ نے اتنی خوبصورت اور انٹرسٹنگ سٹوری سنائی. تھینک یو سو مچ, گاڈ بلیس یو. ختم کریں اور پوری دنیا کو بہار کریں. ہیلدی فوڈ کھائیں اور ہیلدی گیمز کھیلیں.